बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़ज़ और प्यारे नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या बयान फरमाएंगे। आप भाइयों और बहनों से बस इतनी सी इल्तिजा है कि अगर हो सके तो अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही लगी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अभी कुछ ही बड़े हुए थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा जिसमें वो अपने बेटे को ज़बह कर रहे हैं। बाज़ रवायात में ये भी आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मुसलसल 3 दफ़ा इस ख्वाब को देखा। अनबिया किराम का ख्वाब आम इंसान की तरह नहीं होता, बल्कि वो एक वही होता है। ये ख्वाब एक इशारा था कि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म था कि वो अपने इकलौते बेटे को ज़बह कर रहे हैं। ये हुक्म किसी फरिश्ते के ज़रिए भी दिया जा सकता था। ये ख्वाब दिखाने में भी कोई हिकमत थी। ख्वाब के ज़रिए दिए गए हुक्म में इंसान उस हुक्म को ना मानने के मुख्तलिफ बहाने ढूंढ लेता है, क्योंकि इसमें बड़ी गुंजाइश होती है। मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई बहाना ना ढूंढा और अल्लाह के हुक्म के आगे अपना सर झुका लिया और ख्वाब में जो देखा उस पर अमल करने का इरादा कर लिया। वो बेटा जिसको उन्होंने बड़े अरमानों से मांगा था, जिसकी ज़िंदगी के लिए दुआएं की थी, वो बेटा जो अब चलने फिरने के काबिल हो गया था, वो बाप का बाजू बनने ही वाला था कि उसके कुर्बान होने का वक्त आ गया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे के पास गए और उसे कुर्बान करने को लेकर चल दिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे को ले जाता देखकर शैतान ने इस सुनहरी मौके से फ़ायदा उठाने का सोच लिया और वो सीधा बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम को बहकाने के लिए पहुंच गया और बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि क्या आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को कहाँ लेकर गए हैं? बीबी हाजरा ने कहा कि अपने किसी काम से लेकर गए होंगे। शैतान ने कहा, ए बीबी हाजरा, तुम्हें नहीं मालूम कि वो किस वास्ते अपने बेटे को साथ लेकर गए हैं? वो अपने बेटे इस्माइल को ज़बह कर देना चाहते हैं। इस नीयत से वो उसको यहाँ से लेकर गए हैं। वो आज अपने बेटे को ज़बह कर देंगे। तो उस पर बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम बोली कि भला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को क्यों ज़बह करेंगे? शैतान ने कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि उन्हें अल्लाह ताला ने अपने बेटे को ज़बह करने का हुक्म दिया है। उस हुक्म को पूरा करने की गर्ज से वो अपने बेटे को ज़बह करेंगे। तो बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम बोली कि अगर तो ये अल्लाह का हुक्म है तो फिर इसके ऊपर फ़ौरन ही अमल करना चाहिए। शैतान ने बीबी हाजरा का ये जवाब सुनकर समझ लिया कि यहाँ इसका वार नहीं चलेगा, वो उसके बहकावे में नहीं आने वाली। वो वहाँ से नाकाम होकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा, इस ख्याल से कि ये अभी छोटा बच्चा है, इसकी बातों में आ जाएगा। शैतान ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास पहुँचकर कहा कि ए इस्माईल अलैहिस्सलाम, क्या तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे वालिद तुम्हें कहाँ लेकर जा रहे हैं? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे किसी काम से ले जा रहे हैं। शैतान ने कहा कि तुम्हें किसी काम से नहीं, बल्कि तुझे ज़बह करने के लिए ले जा रहे हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि भला मेरे वालिद साहब मुझे क्यों ज़बह करेंगे? तो शैतान ने कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा है जिसमें वो अपने बेटे को ज़बह कर रहे हैं, इसलिए इस ख्वाब को अल्लाह का हुक्म समझकर वो तुम्हें कुर्बान करने जा रहे हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खुश होते हुए कहा कि ये मेरी खुश नसीबी है कि मैं अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाऊंगा। इस काम में मेरे वालिद साहब को देर नहीं करनी चाहिए। शैतान ने ये जवाब सुनकर समझ गया कि बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उसके बहकावे में नहीं आने वाले। अब वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहकाना चाहते थे। शैतान ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तुम अपने बेटे को क्यों ज़बह करने जा रहे हो?
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا مجھے خواب میں اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ملا ہے، میں اپنے بیٹے کو ذبح کروں گا۔ شیطان نے ہمت نہ ہاری اور مسلسل 3 بار حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکا کر اس مقدس فریضے سے روکنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن ہر بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں مار کر بھگا دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا اے میرے ابا، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی سعادت مندی پر خوش ہو گئے اور دونوں باپ بیٹے اس فریضے کی ادائیگی کو اپنے مقام پر پہنچے۔ وہاں پہنچ کر اپنے باپ سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا اے میرے بابا، مجھے اچھی طرح سے باندھ دے، میرے زیادہ تڑپنے سے آپ کے کپڑے خون آلودہ ہو جائیں گے، مجھے اس طرح باندھے کہ میں زیادہ تڑپ نہ سکوں، آپ کے کپڑوں پر میرے خون کے چھینٹے پڑنے سے میرا ثواب کم ہو جائے گا، میرا خون دیکھ کر میری ماں کو بھی زیادہ غم ہوگا، اپنی اس چھری کو بھی تیز کر لیں تاکہ میرے حلق پر جلدی سے چل جائے اور میرا دم نکل جائے، اور ہاں جب میری ماں کے پاس جائیں تو میرا انہیں سلام ضرور کہہ دینا، میری قمیص دیکھ کر میری ماں کو کچھ تسلی ہو جائے تو یہ ضرور میری قمیص ساتھ لے جانا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اکلوتے بیٹے تھے، اپنے بیٹے کے منہ سے اس طرح کی باتیں سن کر ایک باپ کے دل پر کیا گزر سکتی ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صبر سے کام لے رکھا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے بیٹے، یہ اللہ کا حکم ہے، اس کو پورا کرنے کو تم میرے اچھے مددگار ثابت ہو رہے ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بوسہ دیا اور نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھتے رہے، پھر اپنے بیٹے کو اچھی طرح سے باندھ کر لیٹا دیا اور پھر بیٹے کے گلے پر پوری قوت اور طاقت سے چھری چلا دی۔ چھری نے اپنا کام کر دکھایا اور ایک دل فریب اور خوش کن آواز آئی کہ بے شک تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، اے ابراہیم اب اپنے ہاتھوں کو روک لے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اس آواز کی طرف دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک خوبصورت دمبا لیے کھڑے ہیں، اس دمبے کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیہ میں ذبح کر دیا گیا تھا۔ اس قربانی سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اللہ تعالی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں ان کے بیٹے کو ذبح کرانا نہیں چاہتا تھا، بلکہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امتحان تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے مقابلے میں کسی دنیاوی چیز کو عزیز نہیں رکھتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے بہت بڑی قربانی کہا۔ اس قربانی کا مقصد یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے سنت ابراہیمی جاری کر دی کہ اس دن کی نیت سے تمام اہل ایمان دنیا بھر میں جانوروں کو قربان کر کے اس وفاداری اور جانثاری کی عظیم و عالی شان واقعے کی یاد کو تازہ کرتے رہیں گے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ بھائیوں اور بہنوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔